डॉक्टर आमिर लियाकत ने मुख्तलिफ टीवी चैनल्स के जरिए बहुत शोहरत पाई, लेकिन अगर आप उनकी जिंदगी पे निगाह दौड़ाएंगे तो वो शिर्क की दावत देने वाले रहे। उनका ये जुमला ऑन द रिकॉर्ड मौजूद है कि उस अली ने अली को जमीन पे भेजा। वो या अली मदद कहने वाले, वो गैरुल्लाह की पुकार पर ईमान रखने वाले और वही कब्र परस्तों वाले अकाइद। सहाबा की गुस्ताखी के भी उनके कई क्लिप मौजूद हैं जिससे उनका रजू साबित नहीं है सैयदना अमीर मुआविया की तौहीन में, सैयदना अबू सुफियान की तौहीन में, बल्कि पूरी बनु उमैया के खिलाफ जो उसने जुबान दराज की इमाम बाड़ों में जाकर मजलिसें पढ़ते हुए, वो मौजूद है आदि रिकॉर्ड और उससे रजू साबित नहीं है। सहाबा का मामला बड़ी अजमत वाला मामला है, लेकिन किसी बंदे की फिक्र को पहचानने के लिए सबसे पहले अकीदा तौहीद है। सबसे पहले यह चेक किया जाएगा कि यह अकीदा तौहीद में कैसा था। अगर यह शिर्क अकबर करने वाला नहीं है, गैरुल्लाह की इबादत का दाई नहीं है, गैरुल्लाह का पुजारी नहीं है, उनसे मदद नहीं मांगता था, उन्हें मुश्किल कुशा हाजत रवा नहीं समझता था, तो फिर इसके साथ मामला, इसके बाद वाले मामला पे गौर किया जाएगा। लेकिन जो अकीदा तौहीद के मसले पर फेल हो, उसकी वफात पर मगफिरत की दुआओं की पोस्टें और लोगों से यह तलब करना किसके लिए दुआ की जाए, किसी अहले शिर्क के लिए मगफिरत की दुआ नहीं की जा सकती जब तक यह इल्म ना हो कि यह अपने उस शिर्की अकायद से तौबा ताइब हो चुका था। अगर शिर्की अकायद से तौबा ताइब हो गया, फिर उसके लिए मगफिरत की दुआ होगी। उसकी जो जाती जिंदगी है, हम इस जुमले को फिर दोहरा रहे हैं, किसी शख्स की जाती जिंदगी, वो उसकी शादियों के मामले पर हो, वो उसके और अखलाकी मामलात पर हो, वो उसके और उसके अल्लाह के हवाले कर दे। आपको उसकी जात से क्या तकलीफ है? हाँ, अगर किसी के अफकार, किसी के नजरियात किताब और सुन्नत की तालीम से टकराएं तो फिर सलफ सालिहीन ने अहले शिर्क और अहले बिदअत का रद्द किया, उनके अकायद का रद्द किया। किसी के अकायद का रद्द करना और मामला है, और किसी की जात पे, उसके जाती मामलात पे कीचड़ उछालना, उस जाती मामलात को अल्लाह के हवाले कर दीजिए। लेकिन मगफिरत की दुआ किसके लिए होगी? अहले तौहीद के लिए। किसी मुशरिक के लिए मगफिरत की दुआ नहीं होगी। मैं रोज़े रसूल के अंदर जब गया था तो मैंने एक ही दुआ रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अल्लाह के हुजूर रखी थी। ये जो जुमला और सुनिएगा, रसूल से दुआ नहीं मांगते अल्लाह से। वरना लोग ये कहेंगे, हमें तो इस नात को भी चेंज कराया कि सब्ज़ गुंबद वाले मंजूर दुआ करना ही है, सब्ज़ गुंबद वाले तुम हम पे करम करना, जब वक्त नज़र आए तो दीदार। मंजूर दुआ तो अल्लाह करता है, दुआ तो सिवाय अल्लाह की कोई सुनता ही नहीं। उजीबु दावत दाई ज़दान उदूनी अस्तजिब लकुम, तो दुआ तो अल्लाह से मांगी जाती। और जहाँ तक सहाबा की बात है, 1000 नहीं, 2000 बार नहीं, 50,000 मरतबा, 50,000 मरतबा इस पर तौबा हो चुकी है, एलानिया हो चुकी है, अवाम के सामने हो चुकी है, फतवा मौजूद है और वो तौबा हो चुकी है। तौबा पर आड़ दिलाने वाला अल्लाह के नज़दीक सबसे बड़ा अत्ताइबु मिन ज़म्बि कमल्ला ज़म्बला, अत्ताइबु हबीबुल्लाह। और कितनी तौबा कराना चाहते हो? फारूक आजम ने माफ़ कर दिया, अबू बकर ने माफ़ कर दिया, तुमसे मैं क्यों तौबा मांगूँ? मैं अपने रब से तौबा करता हूँ, लेकिन तुम्हारी खातिर मैं तौबा नहीं करूँगा। मैं कर चुका, जो कुछ मैंने करना था कर दिया। इस वक्त सहाबा का सबसे बड़ा मुहाफिज मैं खड़ा हूँ, मैं सहाबा का सबसे बड़ा मुहाफिज। डॉक्टर आमिर लियाकत का इंतकाल हुआ, मैंने एक स्टेटस लगाया कि आमिर लियाकत इंतकाल कर गए, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, बस। इसके साथ कोई जुमला नहीं लिखा। फिर तो जनाब तबसरों का एक तांता लग गया। वो जी देखो, कारी खलील भी, चूँकि चंदा मिलता था ना वहाँ से, कारी खलील भी अब इन्ना लिल्लाह पढ़ रहा है। फिर वो आयतें सुनाने लगे कि नबी करीम को रोका गया, मोमिनीन को रोका गया कि किसी मुशरिक के लिए जब वो शिर्क पर मर जाए तो बख्शिश की दुआ न करो, अगरचे वो तुम्हारा कितना ही करीबी क्यों ना हो, वो तुम्हारा कितना ही करीबी क्यों ना हो। मैंने कहा, जो जुमला मैंने लिखा है, आमिर लियाकत इंतकाल कर गए और इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, इसमें दुआ के कौन से अल्फाज हैं वो मुझे बता दें। दुआ के कौन से अल्फाज हैं इसके अंदर? लोग जाहिल हैं, ये पढ़ते बाद में हैं, मुफ्ती पैदाइशी होते हैं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन का मतलब ये है, बेशक हम भी अल्लाह के लिए हैं और अल्लाह की तरफ जाने वाले हैं। इसमें दुआ का जुमला कौन सा है? हम अल्लाह के लिए हैं, अल्लाह की तरफ जाने वाले हैं। इसमें दुआ कौन सी? लोगों को पता ही नहीं। कुछ लोगों ने इस लफ्ज़ को समझा हुआ है कि कोई मरे तो इसको पढ़ते हैं। पहली बात, आज से 15-20 साल पहले वो जब वजारत मज़हबी उमूर में थे, MQM के दौर में, उस वक्त MQM ने उनकी कुछ सीडियाँ अपलोड की और YouTube पे मशहूर किया। और उसमें ऐसा था, इनका पूरा ख़ानदान
والدہ شیعہ تھی، ابا سنی تھا، ایک بھائی ان کا ذاکر تھا، اور یہ خود بھی شروع میں جب بولنے لگا تو مجلس سے پڑھتا تھا. اور شیعوں کی مجلس میں بیٹھ کر جب بندہ مجلس سے پڑھتا ہے تو ظاہر بات ہے وہ صحابہ کی وہاں تعریف تو نہیں کرے گا نا. تو اس نے کچھ وہی 15-20 سال پرانی ویڈیو کل بھی لوگوں نے لگائی ہوئی تھی. دیکھو قاری صاحب انا للہ پڑھ رہے ہیں اور وہ دیکھو صحابہ پہ بھونک رہا ہے، یہ کر رہا ہے، وہ کر رہا ہے. حالانکہ اس ویڈیو کے بعد میں 20 سال سے اس کے ساتھ میں نے پروگرام کیا، اور برملا اس نے کئی چینلوں میں یہ بیٹھ کر سب علماء کے سامنے لائیو شو میں کہا کہ میں اپنی ان باتوں سے توبہ کر چکا ہوں، ان باتوں سے توبہ کر چکا ہوں. پھر اس نے صدیقہ کائنات سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی زندگی پر اس نے کتاب لکھی. اس کا مقدمہ اس نے بقی مدینہ کا جو قبرستان ہے وہاں جا کر اس کے اپنے الفاظ ہیں جو آج کل یوٹیوب پہ وہ بھی چلے ہوئے ہیں، اس کی کتاب بھی ساتھ ہے، اس کا مقدمہ وہ خود پڑھ کے سنا رہا ہے 10-15 منٹ میں. سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے رو رو کے معافی مانگتا ہے کہ مجھ سے جو بھی گستاخیاں ہوں. یعنی وہ اب دل میں کیا ہے، دل کو کس نے دیکھا ہے، دل کو کس نے دیکھا ہے. ہمارا فرض ظاہر پر یقین کرنا اور ظاہری. اب دل میں کچھ جھوٹ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک صحابی بھاگا کافر کے پیچھے اور پہاڑ پہ چڑھ گیا. جب یہ بھی اوپر چڑھا اس نے اوپر کلمہ پڑھ لیا، اس نے پھر بھی قتل کر دیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتنے سخت ناراض ہوئے. اس کو کہا کہ جب اس نے کلمہ پڑھ لیا پھر تو نے کیوں قتل کیا؟ کہا یا رسول اللہ وہ تو میرے ڈر سے پڑھ رہا تھا نا، وہ کوئی دل سے تھوڑی پڑھ رہا تھا، وہ تو میرے ڈر سے پڑھ رہا، موت کے ڈر سے پڑھ رہا. آپ نے فرمایا اشققت قلبہ، کیا تو نے اس کا دل پھاڑ کے دیکھا تھا، اس کا دل چیر کے دیکھا تھا تو نے کہ وہ موت کے ڈر سے پڑھ رہا تھا، تیرے ڈر سے پڑھ رہا تھا یا اللہ کے ڈر سے پڑھ رہا تھا؟ تو نے دل پھاڑ کے دیکھا. ہم دل کے فیصلے ہم نہیں کر سکتے، دل کا فیصلہ اللہ کے پاس. لیکن اتنا کریڈٹ تو آپ اس بندے کو دیں. میں یہ نہیں کہتا آپ اس کا جنازہ پڑھیں، اس کے لیے مغفرت کی دعا کریں، یہ کریں وہ کریں، نہیں، وہ آپ کا اپنا مسئلہ ہے، وہ میرا میٹر نہیں. لیکن اتنا کریڈٹ تو آپ اس کو دیں نا کہ اس نے 20 سالوں میں جتنا اہل حدیثوں کو اس نے فائدہ پہنچایا ہے اس سے پہلے کبھی کسی نے نہیں پہنچا، کبھی کسی نے نہیں پہنچا. پوری دنیا میں بے شک جھگڑے ہوتے تھے، تنازع ہوتے تھے، لیکن اس نے ایسے ایسے مسائل، ایسے ایسے ایشوز میڈیا پر اٹھائے جو نہ عموماً ممبر پہ بیان کیے جاتے ہیں اور نہ ٹی وی پر بیان کیے جاتے ہیں. اس نے بڑی جرأت سے انہیں بیان کیا. اتنا تو آپ کریڈٹ دو نا اس کو. باقی آپ کی مرضی، گھر میں بیٹھ کر آپ جو مرضی آپ سمجھتے ہیں اس کو گالیاں دیتے ہیں، شیطان کہتے ہیں، کافر کہتے ہیں، مشرک کہتے ہیں. لیکن یہ بات حدیث کی ذہن میں رکھو، اللہ کے حبیب نے فرمایا اگر کوئی بندہ کسی پر فتویٰ لگاتا ہے، اگر وہ فتوے کا مستحق ہوتا ہے تو وہ فتویٰ اس پر لگ جاتا ہے، اگر وہ اس کا مستحق نہیں ہوتا تو فتویٰ واپس مفتی پر لوٹتا ہے. جس نے فتویٰ لگایا ہے وہ اپنے فتوے سے بے ایمان بھی ہو جاتا ہے، شیطان بھی ہو جاتا ہے. کوئی لوگ تو جنت اور دوزخ کے بھی فیصلے کرنے لگے، یہ جہنمی ہے، دوسرا کہہ رہا ہے نہیں یہ جنتی. حالانکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ اہل حدیث کہتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی سختی سے منع فرمایا کہ خبردار، جنت کا معاملہ اور دوزخ کا معاملہ اللہ کے سپرد. ہم کسی کے جنتی یا دوزخی ہونے کا فیصلہ نہیں کر سکتے. اور کسی نے مرتے وقت، آخر وقت میں اللہ سے کیا کہا ہمیں نہیں معلوم. آپ نے چچا سے بھی کہا تھا نا کہ میرے کان میں کلمہ پڑھ لیں، اس نے نہیں پڑھا. یہ ایک الگ بات ہے کہ اس نے نہیں پڑھا، لیکن پڑھتا تو بہرحال اس کو فائدہ تو ہوتا. جبھی تو آپ نے کہا نا میرے کان میں پڑھ، نہیں پڑھا اس نے. آخر وقت میں جب آدمی مرنے سے گھنٹہ پہلے، 2 گھنٹے پہلے بیان کرتے ہیں اس کے ساتھ رہنے والے کہ ساری رات روتا رہا. اب ساری رات اگر روتا رہا ہے بندہ، ممکن ہے کسی بندے کو موت سامنے دکھائی دے رہی ہو اور اس چیز کو دیکھ کر وہ اللہ کے آگے روتا ہو، اپنے گناہوں پہ روتا ہو، اپنی خطاؤں پہ روتا ہو. پتہ نہیں اس کی اللہ کے ساتھ کیا ڈیلنگ ہوئی ہے. ہم تو بیچ میں نہیں تھے نا، ہمیں کیا معلوم اللہ کے ساتھ کیا ڈیل ہوئی ہے اس کی. ممکن ہے اللہ رب العالمین اس کی 2 آنسو پر ہی اسے معاف کر دے، ممکن ہے نہ معاف کرے. ہم یہ قیاس رائیاں نہیں کر سکتے فلاں دوزخ میں جائے گا فلاں جنت میں جائے گا. ہم یہ فیصلے نہیں کر سکتے. خدا کے لیے کسی بھی شخص کے لیے کوئی بھی مرے، یہ فتوے بازیاں مت دیا کرو. اہل حدیث بنو، مسلمان بنو اور مفتی نہ بنو.